आपको बताएं कि कौम के मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए हुकूमत का अहसन इक़दाम। पंजाब भर में तालीमी इदारे खोलने से कबल बिल्डिंग फिटनेस सर्टिफिकेट हासिल करना लाज़िम करार। सर्टिफिकेट के इजरा और मॉनिटरिंग के लिए 5 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई। लाहौर के इलाका कहना में 14 बच्चे एकेडमी की छत गिरने से जाँ बाक होने के बाद पंजाब भर के तालीमी इदारों को खोलने से कबल बिल्डिंग असेसमेंट फिटनेस सर्टिफिकेट लाजिम करार दे दिया गया। बिल्डिंग फिटनेस सर्टिफिकेट के इजरा और मॉनिटरिंग के लिए 5 रुकनी कमेटी कायम कर दी गई। डेप्टी कमिश्नर, CEO महकमा तालीम, महकमा बिल्डिंग्स, MCF असिस्टेंट कमिश्नर्स पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी गई। किसी भी प्राइवेट तालीमी इदारे को खोलने से कबल महकमा बिल्डिंग से फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा। महकमा बिल्डिंग म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हकाम बिल्डिंग सर्वे के बाद रिपोर्ट डिप्टी कमिश्नर्स को अरसाल करेंगे। फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए हिदायत जारी कर दी गई। कैमरामैन इशफाक बुखारी के हमरा इमरान असलम, सिटी 41 फैसलाबाद। फाइनेंस एक्ट 2026 नाफिज। नए टैक्स कवानीन पर अमल दरामद शुरू। 6 लाख सालाना आमदन टैक्स से मुस्तस्ना बरकरार। दरमियानी टैक्स स्लैब्स में तनख्वाहदार तबके को लीक दे दिया गया। सोशल मीडिया आमदन पर 5% विद होल्डिंग टैक्स लागू होगा। प्रॉपर्टी टैक्सेस में कमी, जबकि छोटे कारोबार के लिए सुपर टैक्स खत्म। छोटे ताजरों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम का आगाज कर दिया गया। FBI का नया डिजिटल मॉनिटरिंग सिस्टम नाफिज। लेट टैक्स रिटर्न पर 25,000 जुर्माना होगा। FBI ने फाइनेंस एक्ट 2026 नाफिज और बजट 2026-27 पर अमल दरामद शुरू कर दिया। बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ फराहम किया गया। सालाना 6 लाख रुपए तक आमदन रखने वाले अफराद बदस्तूर इनकम टैक्स से मुस्तस्ना रहेंगे। दीगर सिलेबस में टैक्स की शरह में रद्दोबदल करके मुतअद्दिद मुलाजमीन को रिलीफ दिया गया। इनकम टैक्स की ज्यादा से ज्यादा शरह 35% बरकरार है, ताहम दरमियानी सिलेबस में टैक्स कम किया गया। सोशल मीडिया आमदन पर 5% टैक्स लागू होगा। यूट्यूब, फेसबुक और टिकटॉक और दीगर प्लेटफॉर्म से हासिल शुदा आमदन पर 5% विद होल्डिंग टैक्स लागू होगा। जायदाद की खरीदारी के लिए एडवांस टैक्स 1.25% लागू होगा। जायदाद की पर विद होल्डिंग टैक्स 2.75% मुकर्रर किया गया, जबकि सेक्शन ई साल टैक्स खत्म कर दिया गया। क्रेडिट, डेबिट और प्रीपेड कार्ड से गैर मुल्की अदायगियों पर टैक्स 5 से कम करके 0.5% कर दिया गया। बाज़ कंपनियों के लिए सुपर टैक्स कम किया गया। बरामदी शोबे को मजीद राहत दी गई। 50 करोड़ रुपए तक आमदन रखने वाले बेशतर कारोबारों के लिए सुपर टैक्स खत्म किया गया है। इससे ज्यादा आमदन पर शरह 10 से कम करके 8% की गई। बाद मखसूस शोबों जैसे बनकारी, तेल और गैस और खाद के लिए अलग शरहें बरकरार हैं। इसी तरह 20 करोड़ रुपए तक सालाना टर्न ओवर रखने वाले मखसूस चैरिटेबल कारोबारों पर 1% टैक्स लागू होगा। फार्मा, खाद, चीनी, सिगरेट, मशरूबात, डेयरी और दीगर शोबों के डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए 0.5% कम अज कम टैक्स लागू होगा। 2000 से ज्यादा दरामदी गाड़ियों पर 40% तक फेडरल एक्साइज ड्यूटी लागू हो गई। ज्यादा दरामदी इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 30 से 40% तक ड्यूटी लागू होगी। IT और IT से मुतल्लिक खदमात की बरामदात पर 0.75% IT टैक्स की मदद में तौसीक कर दी गई है। पाकिस्तान में ऑनलाइन खदमात फराहम करने वाली गैर मुल्की कंपनियों के लिए टैक्स वसूली का नया निजाम मुतारफ करवा दिया गया। ई इनवाइसिंग, डिजिटल इंटीग्रेशन, बारको और टैक्स स्टम्प निजाम मजीद सख्त किया गया है। मुतअद्दिद खाम माल और सनती अशिया पर कस्टम्स, इजाफी कस्टम्स और रेगुलेटरी ड्यूटीज में कमी की कर दी गई। FBI ने रिटर्न जमा न कराने, नोटिस पर अमल न करने और डिजिटल मॉनिटरिंग में मुदाखलत पर जुर्माने सख्त कर दिए। बार खिलाफ वर्जियों पर 10 लाख रुपए तक जुर्माना और बार बार खिलाफ वर्जी पर 20 लाख रुपए तक जुर्माना आयद किया जा सकेगा। 6 माह में 10 करोड़ रुपए तक की ट्रांजैक्शन करने वाले सार्फिन फिक्स्ड टैक्स स्कीम के तहत ताजरों को 25,000 रुपए सालाना टैक्स अदा करने होंगे। लेट टैक्स रिटर्न फाइल करने पर भी 25,000 रुपए जुर्माना होगा। फैसलाबाद में माली साल 2025-26 में FBI की टैक्स वसूलियों में 13% इजाफा। मजमूई तौर पर 172 अरब रुपए टैक्स वसूल कर लिया गया। चीफ कमिश्नर डॉक्टर शाह खान कहते हैं इनकम टैक्स वसूली 107 अरब रुपए रही। जून के महीने में वसूली 17 अरब रुपए रही है। मजीद तफसीलात बता रहे हैं उमैर अजमत जी। उमैर बताइएगा। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के इदारे शुमार के मुताबिक माली साल 2025-26 में गुज़िश्ता बरस के मुकाबले टैक्स वसूलियों में बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और 172 अरब रुपए से जायद की टैक्स वसूली की गई है। इसी पर मजीद बात करने के लिए मेरे साथ चीफ कमिश्नर FPR डॉक्टर शाह खान मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, माली साल 2025-26 अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, नया साल शुरू हो चुका है। गुज़िश्ता माली साल में कितनी टैक्स वसूली हुई है? सबसे ज़्यादा किस शोबा ऐसा है वहाँ से कितनी टैक्स वसूली हो सकी है? टोटल लास्ट ईयर जो टैक्स कलेक्शन हो गई थी वो 152 बिलियन थी, 152 बिलियन। अब जो हो गई है वो 172 बिलियन है। इसमें 20 बिलियन का इजाफा हो गया है और कुछ ऐसे नेगेटिव फैक्टर्स थे जिनकी वजह से टैक्स हमें कम आना था।
مثال کے طور پر بینک پروفٹ ہے اس میں 8.5 بلین کی کمی ہو گئی ہے بجائے اس کے کہ گروتھ ہو. اسی طرح ایکسپورٹ پہ جو ود ہولڈنگ ٹیکس ڈیڈکشن ہے ہم اس کو 147.6 کہتے ہیں 154 کہتے ہیں, اس میں بھی ڈکلائن ہو گئی ہے. لیکن جو فیکٹرز ہمارے ہاتھ میں تھے جس میں ہمارے اپنے ایفرٹس اور کوششیں ریفلیکٹ کرتی ہے اس میں ہماری گروتھ جو ہے نا وہ 20% ہے, 20% زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ریفنڈز ہم نے لاسٹ ایئر جو ہو گئے تھے وہ 64 بلین تھی, اب 69 بلین, 7% انکریز ہے ریفنڈز میں. نمبر آف کیسز میں بھی, یہ سیس ٹیکس سائڈ پہ ہے. جو انکم ٹیکس سائڈ ہے وہ لاسٹ ایئر کوئی 645 ملین کی ریفنڈ ایشو ہو گئی تھی, اب 1417 ہے, آلموسٹ 140% انکریز. سارے سیکٹر اور ایڈوانس ٹیکس میں جو ہمارا جون میں انکریز ہے لاسٹ ایئر 845 ملین ہو گیا ہے, اب 1734 ہے, 116% کی انکریز ہے. تو جو فیکٹرز ہمارے ہاتھ میں تھے ہماری جو ایفرٹس تھی وہ ریفلیکٹ ہو رہی ہے. اس میں ہماری گروتھ بالکل بہت زیادہ ہے اور اوورال جو ہماری اپنی نیٹ کلیکشن ہے اس میں ایک ریزنیبل گروتھ ہے. سر انکم ٹیکس کے اور سیلز ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے بھی بتا دیجیے گا وہ کتنی رہی ہے. ان ٹیکس کی جو کلیکشن ہے وہ 107 بلین ہے اور اس کے 65 بلین جو ہے نا وہ سیلز ٹیکس ہے. ٹوٹل 172 بلین گراس. ٹھیک ہے, بالکل. چیف کمشنر ایف بی آر کا کہنا ہے 172 ارب روپے سے زائد ٹیکس وصول کیا گیا, جس میں انکم ٹیکس کی مد میں 107 ارب سے زائد کی ٹیکس وصولی کی گئی ہے, جبکہ ادائیگیوں میں بھی رواں گزشتہ مالی سال 2025-26 میں بڑا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. بہت شکریہ عمیر آپ کا. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد شہر میں سیوریج مسائل حل نہ ہو سکے. اکبر ٹاؤن میں سیوریج کا پانی جمع ہونے سے مکینوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں. نمازیوں کو بھی مسجد جانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں طلحہ باجوہ سے. جی طلحہ, بتائیے گا. بالکل, شہر فیصل آباد میں سیوریج مسائل حل نہ ہو سکے اسی حوالے سے میں موجود ہوں اکبر ٹاؤن گلی نمبر 1 میں, جہاں بات کریں علاقہ مکینوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ عرصہ دراز سے جو یہاں پہ گندا پانی گٹروں کا گلیوں میں موجود ہے, لیکن اس نکاسی آب کا سلسلہ جو ہے کو یقینی نہیں بنایا گیا. بارہا متعلقہ انتظامیہ واسطہ حکام سے شہریوں نے اپیل کی ہے, لیکن تاحال جو نکاسی ہے اس کو یقینی نہیں بنایا گیا. بدبو یہاں پہ اتنی ہے, تعفن زدہ ماحول ہے کہ یہاں پہ کھانا جو ہے وہ بھی دشوار ہے, لیکن جو ہے مجھے بتائیں کہ عرصہ دراز سے یہ جو اکبر ٹاؤن کا مسئلہ ہے سیوریج مسائل سے کن مشکلات ہے؟ وہ پچیسر ٹائم اکثر آج کل جو لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے ایشو بنا ہوا ہے کہ لائٹ بھی بند ہوتی ہے, اور دوسرے نمبر پہ کل بھی یہاں پہ بندے آئے ہیں وہ پانی اور کہ کپڑے بھی سارے خراب ہو گئے اور مسجد کی بجائے دوبارہ وہ گھر جا کے غسل کر رہے ہیں, پھر آگے میں رکھ کر انہوں نے نماز ادا کی ہے. تو یہ ہمارا بڑا دیرینہ ایشو ہے. ایک جی, نمازیوں کو بھی مسجد جانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. طلحہ باجوہ اپڈیٹ کرے تھے. بہت شکریہ طلحہ آپ کا. ٹوبہ ٹیکسن میں گوجرا روڈ کی تعمیر و مرمت مکمل. سڑک پر ڈیوائیڈر لگانے کا کام شروع کر دیا گیا. گوجرا روڈ پر شہباز چوک سے چنگی تک ڈیوائیڈر نصب کیے جا رہے ہیں. 1 کلومیٹر طویل سڑک پر ڈیوائیڈر لگائے جائیں گے. انتظامیہ کے مطابق ڈیوائیڈر کی تنصیب کا کام مرحلہ وار مکمل کیا جائے گا تاکہ ٹریفک کی روانی متاثر نہ ہو. گوجرا روڈ کی تعمیر و مرمت سے ٹریفک کے مسائل کم ہوں گے. ڈپٹی کمشنر جہانگ علی اکبر کی ریونیو سے متعلق کھلی کچہری. اسسٹنٹ کمشنر ربنواز صدر اور افسران بھی موجود تھے. شہریوں کی بڑی تعداد نے مسائل پیش کیے. پٹواریوں کی عدم توجہ پر ڈپٹی کمشنر شدید برہم ہو گئے. فرائض میں غفلت پر سخت وارننگ, عوامی شکایات فوری حل کرنے اور موقع پر دادرسی کے لیے سخت اقدامات جاری کیے ہیں. ڈپٹی کمشنر اکبر نے شکایات کا تفصیلی جائزہ لیا. بعض پٹواریوں کی عدم توجہ, فرائض میں غفلت اور سارین کو ہراساں کیے جانے پر سخت برہمی کا اظہار کیا. غیر مناسب رویہ یا بلا جواز تاخیر ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی. ڈپٹی کمشنر نے غفلت کے مرتکب پٹواریوں کو متعلقہ عملے کو سخت وارننگ جاری کرتے ہوئے تمام ریونیو افسران کو ہدایت کی کہ عوام مسائل کو مقررہ وقت میں میرٹ پر حل کیا جائے. ڈپٹی کمشنر نے موقع پر ہی متعدد شکایات کے فوری ازالے کے احکامات جاری کیے.
उनका कहना था आवाम को शफाफ, बर वक्त और बिला इम्तियाज रेवेन्यू खिदमात की फ्राहमी जिले इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। चलिए, डिप्टी कमिश्नर आयशा रिजवान की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का इजलास, मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के इंतजाम का जायजा। डिप्टी कमिश्नर आयशा रिजवान की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें दरियाई चनाब में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र हिफाजती और इंतजामी इकदाम का तफसीली जायजा लिया गया। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1112 ताहिरा खान ने इंतजाम, मॉक एक्सरसाइज और दीगर अमूर के हवाले से आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर ने हिदायत की कि मुमकिन हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम महकमे अलर्ट रहें। साफ पानी, खुराक, मवेशियों के तहफ़्फ़ुज़, राब्ता निज़ाम और दीगर ज़रूरी इंतजामात का भी जायजा लिया गया। उन्होंने आवाम से अपील की कि वो अफवाहों पर कान न धरें, सिर्फ मुस्तरद ज़राए से जारी मालूमात पर एतमाद करें और ज़िले इंतजामिया की हिदायत पर अमल करें। टोबा टैक्सी की इंतजामिया ने भट्टा जात पर जबरी मुशक्कत रोकने के सख्त अहकाम जारी कर दिए। मजदूरों के सोशल सिक्योरिटी कार्ड के इजरा और कम अज कम उजरत के कानून पर अमल दरामद की महकमा लेबर को हदायत जारी कर दी गई। टोबा टैक्सिंग में एडीसीसी तारिक उस्मान की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी का माहाना इजलास हुआ। इजलास में जबरी मुशक्कत, सोशल सिक्योरिटी कार्ड के इजरा और दीगर लेबर मामलात का तफसीली जायजा लिया गया। गुज़श्ता एक माह में जबरी मुशक्कत के एक केस पर फौरी कार्रवाई करते हुए कानूनी तकाजे मुकम्मल किए गए थे। इजलास में भट्टा मालिकान एसोसिएशन को पाबंद किया गया था कि वो बिला इम्तियाज ताखीर मजदूरों के कार्ड बनवाएं। इस हवाले से जिले इंतजामिया का कहना था मजदूरों के हकूक का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ जिले इंतजामिया की अवलीन जिम्मेदारी है। बिजली बिलों की अदायगी के लिए फैसलों के सारिफिन के लिए बड़ी सहूलत। बिजली बिलों की मुकर्ररा तारीख में 10 रोज की तौसी की इजाजत। मुख्तलिफ बैजेस के 50 लाख से ज़ायद सारिफिन को मुकर्ररा तारीख में तौसी की सहूलत दी गई। हुकाम कहते हैं सारिफिन की सहूलत के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। बिजली बिलों की मुकर्ररा तारीख में तौसी की सहूलत दी गई है। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि महंगाई, मुआशी मसाइल और घरेलू नाचाकी ने जिंदगियों में जहर घोल दिया। पसंद की शादी, सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल भी मियाँ बीवी में दूरी का सबब बनने लगा। जॉइंट फैमिली सिस्टम, जहनी हमाहंगी का फुकदान और अदम बर्दाश्त की बढ़ती शरह ने भी हंसते भंसते घर उजाड़ दिए। फैसलाबाद में खुला के बढ़ते केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा। रवां साल 3700 से ज्यादा खातून ने अलहदगी के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाया। अदम बर्दाश्त के सबब अदालतों में खुला के केसेस बददस्तूर बढ़ने लगे। फैसलाबाद शहर में रवां साल 3700 से जायद खवातीन ने खुला के लिए अदालतों से रुजू कर लिया। नायब सदर डिस्ट्रिक्ट बार राना राशिद का कहना था कि तलाक की शरह बहुत ज्यादा है। तलाक लेने की बुनियादी वजूहात में बढ़ती महंगाई, मुआशी हालात और ज्वाइंट फैमिली सिस्टम शामिल है। इसके अलावा पसंद की शादी और सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी तलाक की शरह में इजाफे का सबब है। इसी तरह मियाँ बीवी के दरमियान जहनी हम आहंगी न होना भी दूरियां पैदा होने का बायस बनता है, जो बाद में तलाक की वजह बनता है। 6 माह में 4000 से तकरीबन इर्द गिर्द इसके खवातीन खुला मांग चुकी हैं। अभी वो केसेस डिस्कस नहीं हो रहे जिसमें वो नाराज़ होकर आके बैठी हुई हैं और उन्होंने जहेज़ का मुतालबा किया है, जेवर का मुतालबा किया है और नानो नफ़का का मुतालबा किया है, तलाक नहीं मांगी। 3700 वो फिगर है जो 1 जनवरी से आज तक हमारे सिर्फ फैसलाबाद शहर के, हमारी तहसीलें इसमें शामिल नहीं हैं। घरेलू झगड़े और गलत फहमियों का नतीजा तलाक या खुला की सूरत में निकलने लगा। रवां साल रेस्क्यू 15 पर मियाँ बीवी, सास बहू, नंद भावज की लड़ाइयों समेत घरेलू झगड़ों की 4545 कालें मसूल हुई। 4300 मामलात में पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज ने सुलह करवाई। 146 मुकदमात दर्ज, जबकि 1000 कॉलों पर दीगर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई। इंचार्ज तहफ़्फ़ुज़ मरकज इंस्पेक्टर मदीहा इरशाद का कहना था कि अदम बर्दाश्त हंसते बसते घर उजाड़ने की बड़ी वजह है। फैसलाबाद में हर गुजरते साल के साथ तलाक और खुला के केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है। दारुल अमान में पनाह लेने वाली बेशतर खवातीन का कहना था कि उन्होंने तवील अरसा घरेलू मसाइल, तशद्दुद, अदम तवज्जो और जहनी दबाव बर्दाश्त करने के बाद खुला का रास्ता इख्तियार किया। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जवाहरा का कहना था कि तलाक की निस्बत खुला की दरखास्तें ज्यादा मसूल हो रही हैं। गवर्नमेंट
میں سوشل میڈیا نے خاندانی نظام پر انتہائی منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بعض اوقات سوشل میڈیا کا غیر ضروری استعمال میاں بیوی کے درمیان اعتماد کی کمی اور دوسرے افراد سے غیر ضروری روابط ازدواجی اختلافات کو بڑھا دیتے ہیں۔ Now these days residents have options. ان کو پتا ہے کہ انہوں نے آگے کیا کرنا ہے، اور اس میں جو ایک سب سے زیادہ چیز ہم سب بھی جب کبھی اس کو ڈسکس کریں بیٹھ کے، تو سوشل میڈیا کا اس میں بہت زیادہ رول ہے۔ یہ چیزیں ہمیں ہسٹری سے پتہ چلتی ہیں کہ لوگوں کی انٹریکشن ہوتی ہے، سوشل میڈیا کے تھرو ہوتی ہے، گیمز کے تھرو ہوتی ہے۔ فیس بک پر کتنی چیزیں پرانی ہو چکی ہیں کہ ہم سالوں پہلے سنا کرتے تھے، لوگوں کو یہ یقین بھی ہو گیا کہ یہاں پر بہت سارے فراڈز ہوتے ہیں۔ میاں بیوی میں خلا اور طلاق کے بڑھتے کیسز بچوں کی زندگی پر شدید منفی اثرات مرتب کر رہے ہیں۔ کیمرامین ایمان علی اور ساتھی رپورٹر کے ساتھ عزادار حسین، سٹی 41، فیصل آباد۔ آپ کو بتائیں کہ ٹریفک پولیس ٹینیوٹ کی قانون شکنوں کے خلاف کارروائیاں، چالان اور جرمانوں کی مد میں اب تک کا ریکارڈ توڑ ڈالا۔ ایک ماہ کے دوران ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 7,439 چالان، مجموعی طور پر 1,49,29,000 روپے جرمانے عائد کیے گئے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو چنیوٹ سے، جہاں ٹریفک پولیس کی قانون شکنوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں وقار گھمن۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی بالکل، چنیوٹ میں ٹریفک پولیس نے جون میں ریکارڈ چالان کیے ہیں اور 1,49,29,000 روپے کے جرمانے کیے ہیں، جو کہ شہریوں سے وصول کیے گئے ہیں۔ ٹریفک پولیس کا یہ کہنا ہے کہ شہریوں کو ٹریفک ایجوکیشن یونٹ جو ہے مختلف شہر علاقوں میں جا کے، اداروں میں جا کے ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہی بھی دے رہا ہے تاکہ لوگ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کریں، لیکن اس کے باوجود بڑی تعداد ابھی بھی ٹریفک قوانین کی پابندی نہیں کر رہی، جس کے خلاف قانونی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ 7,440 کے قریب جو چالان ہیں وہ وجود میں کیے گئے ہیں اور تقریباً 1.5 کروڑ روپے کے قریب جو جرمانے ہیں وہ چنیوٹ کے شہریوں کو کیے گئے ہیں۔ اور اس جون میں 302 موٹر سائیکل سوار ہیں، ان کو بغیر ہیلمٹ کے چالان کیے گئے۔ کم عمر جو ڈرائیور ہیں 30، ان کے خلاف بھی کارروائی کی گئی۔ اسی طرح بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے جو گاڑی چلانے والے لوگ ہیں 356، ان کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے۔ مختلف کیٹیگریز میں یہ چالان کیے گئے ہیں، 7,440 چالان کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ وقار آپ کا۔ فیصل آباد سے ایم پی اے مسز عظمت جبیر راجہ نے تعلیمی اداروں میں منشیات کی روک تھام کے لیے قرارداد صوبائی اسمبلی میں پیش کر دی ہے، جسے اکثریتی حمایت سے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے۔ قرارداد میں اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز میں منشیات کے استعمال کی بڑھتی ہوئی شکایات پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ تعلیمی اداروں میں منشیات کی روک تھام کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی کے عزم کا اظہار کیا گیا تاکہ نوجوان نسل کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھا جا سکے۔ تعلیمی اداروں میں منشیات کے استعمال کی گونج پنجاب اسمبلی تک پہنچ گئی ہے۔ فیصل آباد سے ایم پی اے مسز عظمت جبیر راجہ نے تعلیمی اداروں میں منشیات کی روک تھام کے لیے قرارداد صوبائی اسمبلی میں پیش کر دی ہے۔ ایم پی اے مسز عظمت جبیر راجہ کا کہنا تھا منشیات کے استعمال سے بچوں کی صحت سمیت ان کے اکیڈمکس پر بھی منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جناب اسپیکر، پنجاب اسمبلی کا یہ ایوان اس امر پر گہری تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ صوبہ پنجاب کے مختلف سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں بشمول اسکول، کالج، یونیورسٹیز اور ٹیکنیکل ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں منشیات کے استعمال، خرید و فروخت اور اس کے فروغ میں مسلسل اور خطرناک حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ ایوان اس امر پر بھی شدید تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ تعلیمی ادارے جو علم، تحقیق، کردار سازی اور مثبت